अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। तो उस रोज़ क़यामत के दिन, जब क़यामत का दिन शुरू होगा, कहाँ होंगे हम उस वक्त? कहाँ होंगे? वो एक नई ज़मीन होगी और ये नई ज़मीन कहाँ पर है कोई नहीं जानता। ये गैब का इल्म है। और फिर क्या होगा? कौन आएगा? कौन आएगा फिर? अल्लाह ताला आएगा। ये कुरान का बयान है। हम सब खड़े होंगे और अल्लाह पाक आएगा। मत पूछिए कि वो कैसे होगा, कौन सा मंज़र होगा, क्या इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, मगर वो आएगा और किताबें आएंगी और पैगंबर आएंगे, फरिश्ते आएंगे और अब इम्तिहान शुरू है। तो सबसे पहले अल्लाह ताला क्या पूछेगा मुझसे? अल्लाह पूछेगा और मैं जवाब दे रही होंगी। वहाँ मेरा अमाल नामा होगा, गवाहियाँ होंगी, फरिश्ते होंगे और वो लोग जो गवाही देंगे। तो कौन है जो सबसे पहले जवाब देगा? बताओ, क्यों अमल नहीं किया अहकामात पर? क्यों नमाजें नहीं पढ़ी? क्यों हिजाब नहीं किया? जब ये सवाल किए जाएंगे, किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। और अल्लाह कौन है? हम उस वक्त अकेले होंगे, कोई साथ नहीं होगा, कोई मददगार नहीं होगा। अब आमने सामने सवालात होंगे। हम में से हर कोई क़यामत के दिन उसके सामने अकेला होगा, बिल्कुल अकेला। कोई दोस्त काम नहीं आएगा, शोहर नहीं होगा, बीवी नहीं होगी, माँ नहीं होगी, बेटा नहीं आएगा। और ये बात कुरान पाक में कई मकामात पर बयान हुई है। और अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन जो ज़ात मेरा हिसाब लेगी, उसके नामों में से एक नाम है अल आदिल, इंसाफ करने वाला। तो इतना तो हम सब जानते हैं कि उस रोज़ किसी के साथ कोई ज़्यादती नहीं होगी, कोई जुल्म नहीं होगा, इंसाफ होगा। तो जब वो पूछेगा कि ऐसा क्यों किया, तो वो सब सच होगा, उसमें कोई ज़्यादती नहीं होगी। और उस वक्त मेरे पास जवाब देने के लिए अल्फाज नहीं होंगे और मेरी गवाही मेरा अमाल नामा होगा। वहाँ झूठ नहीं बोल सकते, बहाने नहीं कर सकते, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता, बल्कि बोल ही नहीं सकेंगे। वहाँ अगर कोई बोलेगा तो वो सिर्फ अमाल नामा। पढ़ो अपनी किताब, अपने अमाल। अल्लाह कहेगा तुम्हारी किताब तुम्हारी गवाह है और किताब सच बोलेगी, उसमें कुछ भी झूठ नहीं होगा। अगर नमाज पढ़ी है तो बोलेगी हाँ पढ़ी थी, अगर झूठ बोला था तो किताब बोलेगी कि झूठ बोला था। हम किसका इंतज़ार कर रहे हैं? बदलने के लिए किसका इंतज़ार कर रहे हैं? यकीन कीजिए, इसे पढ़ते हुए मैंने खुद से सवाल किया, कब वक्त आएगा? जब सूर फूंका जाएगा, या जब सितारे गिर जाएंगे, या जब पहाड़ राख हो जाएंगे रुई की तरह? उस रोज़ जब सारे अंबिया कराम आएंगे तो उनसे अल्लाह पाक क्या पूछेगा? तसव्वुर कीजिए, तसव्वुर कीजिए, ये सब अंबिया आ रहे हैं और अल्लाह पाक उनसे पूछ रहा है। और फिर ये सवाल नबी पाक से भी पूछा जाएगा। और वो क्या सवाल होगा? क्या आपने पैगाम पहुंचा दिया था? इन तक पैगाम पहुंचा दिया था? इन्हें पैगाम मिला था? क्या मुझे पैगाम मिला? क्या आपको पैगाम मिला? अल्लाह का पैगाम मिल गया? इसीलिए अगर आपको याद हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी हुतबे में अरफात के मैदान में फरमाया था, अपने हज़ारों के मजमा के सामने 3 मरतबा पूछा था उन्होंने, क्या मैंने तुम तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया? लोगों ने कहा जी रसूलल्लाह। तो कहने लगे अल्लाह तो मेरा गवाह है। तो उन्होंने मुझे और आपको अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया।
ہر زبان میں سکھایا، ہر انداز سے سکھایا، تو کیا بہانہ ہوگا؟ کیا وجہ ہے؟ اور یہ سوال میں سب سے پوچھ رہی ہوں، بوڑھے جوان سب جواب دیجیے۔ اور مجھے رشک آ رہا ہے یہاں بیٹھے نوجوانوں پر۔ کاش کہ جب میں آپ کی عمر میں تھی تو مجھے بھی کسی نے یہ باتیں بتائی ہوتی تو یقیناً میں بھی بہت مختلف ہوتی۔ جب اللہ نے اس چھوٹی سی عمر میں آپ کو دین کی تعلیمات کی طرف راغب کیا ہے تو یہ محض اتفاق نہیں ہے، اس نے آپ کو چن لیا، اس نے آپ کو چنا ہے کہ آپ سنیں۔ میں نہیں جانتی آج اس موضوع کو میں نے کیوں چنا۔ سبحان اللہ۔ اب جب اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے تو سیکھیں، اس سے مدد مانگیں، دعا کیجئے کہ اللہ آپ کو بدل دے، اس سے دعا کیجئے کہ آپ کو بدلنے میں مدد کرے۔ آخر کب بدلیں گے ہم؟ اس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، ہر نعمت۔ سبحان اللہ۔ ہم کب بدلیں گے؟ ان باتوں کا مقصد خوفزدہ کرنا نہیں، لیکن اللہ کا خوف دل میں آ جائے تو شکر کیجئے، کیونکہ کبھی کبھی خوفزدہ ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ ڈریں گے نہیں تو بدلیں گے کیسے؟ پڑھائی نہیں کریں گے تو امتحان کیسے دیں گے؟ ایک بڑا امتحان ہمارا انتظار کر رہا ہے اور وہ جلد آنے والا ہے۔ تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ پیغمبروں سے پوچھے گا کہ کیا آپ نے پیغام پہنچا دیا تھا؟ اس کے بعد وہ فرشتوں سے پوچھے گا کہ تم نے کیا لکھا؟ کیا لکھا تم نے؟ اور پھر ان لوگوں سے پوچھا جائے گا جو گواہ تھے۔ اور حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کا مجھ سے سوال پوچھنا بذات خود ایک سزا ہے۔ رسول اللہ نے ایک بار سیدہ عائشہ سے فرمایا تھا کہ اگر کسی شخص کو اللہ کے سامنے کھڑا کر کے پوچھا گیا کہ تم نے ایسا کیوں کیا، یہ بات بذات خود ایک بہت بڑی سزا ہوگی۔ ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہم نہیں جانتے ہمارے پاس کتنا وقت بچا ہے۔ ہو سکتا ہے آج میرا آخری دن ہو سکتا ہے کل ہو، اللہ جانتا ہے۔ لیکن اگر اللہ مجھے اور آپ کو موقع دے رہا ہے خود کو بدلنے کا تو اس موقع سے فائدہ اٹھائیے، اسے ضائع مت کیجیے۔ سوچیں اس بارے میں اور اپنے آپ سے سوال کریں۔ میں خود سے سوال کرتی ہوں، کیا میں تیار ہوں؟ اگر آج میرا آخری وقت آ گیا تو کیا میں اس سب کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں؟ اور میں یقین سے کہہ سکتی ہوں یہاں موجود کوئی بھی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ تیار ہے۔ الحمدللہ ابھی میرے پاس وقت ہے کیونکہ میں سانس لے رہی ہوں، اور جب تک میں سانس لے رہی ہوں امید ہے، اور وہ وقت کہ جب موت آ جائے گی میرا سانس یہاں ہوگا، جب جان نکل رہی ہوگی تو کتابیں بند کر دی جائیں گی۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو اس کے علم کو سنتے ہیں، سیکھتے ہیں اور اپنی زندگی میں عمل کرتے ہیں۔ اللہ اسے ہمارے لیے آسان بنائے۔ اللہ تعالیٰ آج کے اس سبق کو ہماری نجات کا وسیلہ بنائے، ہماری مدد کرے کہ ہم خود کو بدل سکیں۔ اللہ ہمیں حق و باطل کی پہچان کی توفیق دے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔